बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सामईन 18 सालों तक एक मौजी बीमारी में मुब्तला रहकर भी अपनी ज़बान से उफ तक न कहने वाले एक अजीम और साबिर नबी की दास्तान। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का इब्रानी नाम ओब था, जिन्हें तौरात में जोब कहा गया। आपकी पैदाइश अरब के शमाल में बसरा नामी बस्ती में हुई। हज़रत अय्यूब के वालिद का नाम अमूस था। आपके वालिद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, जबकि आपकी वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी। मुहक्किकीन ने लिखा है कि हज़रत अय्यूब का ज़माना हज़रत याकूब और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान का ज़माना था, यानी तकरीबन 1300 और 1500 कबल मसीह के दरमियान। अल्लाह ने हज़रत अय्यूब को मनसब नबूवत पर फायज किया और आप अपने कबीले के सरदार भी थे। हज़रत अय्यूब को अल्लाह ने बेशुमार मालो दौलत से नवाजा था। आपके मालो दौलत मवेशियों की तादाद हज़ारों में थी और खिदमतगार और नौकर चाकर सैकड़ों में थे। बेशुमार बागात और खेत खलियान आपकी मलकियत थे। अय्यूब अलैहिस्सलाम नहायत फयाज और सखी इंसान थे। गरीबों की इमदाद, फ़ुकरा और मसाकीन की अहानत, बेकसों की दस्तगीरी, बेवाओं और यतीमों की कफालत, मजलूमों की फरियाद रसी और आम लंगर खिलाना आपका सबसे पसंदीदा अमल था। हज़रत अय्यूब से मुतल्लिक़ तौरात में एक सहीफ़ा मौजूद है, जिसका नाम सहीफ़ा अय्यूब यानी द बुक ऑफ जॉब है। आपकी बीवी का नाम भी रहमा या लिया था, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेटी थी। आपके 7 बेटे और 3 बेटियां थीं। हज़रत अय्यूब लोगों को दीन इब्राहिमी की तालीम देते और उन्हें शिर्क, बुत परस्ती और बुरे एमाल से बचने की तलकीन किया करते थे और आखिरत पर ईमान लाने की दावत दिया करते थे। आप हर वक्त अल्लाह की इबादत और शुक्रगुजारी में मशहूर रहते कि अल्लाह ने उन्हें इतनी सारी रहमतों से नवाजा है। रवायात है में आता है कि एक रोज़ फरिश्ते हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की अताहत गुजारी, आजिज़ी और फरमाबरदारी की तारीफ़ कर रहे थे कि इस पर इब्लीस ने दावे से कहा, अल्लाह ने अय्यूब पर इनाम और इकराम की बारिश की है, इसी वजह से वो नेक और शुक्रगुजार है। अगर अल्लाह उस पर मुसीबत नाजिल कर दे तो वो शुक्र अदा नहीं करेगा। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने अपने इस महबूब बंदे को आजमाने का हुक्म सुनाया। कुछ दिनों बाद हज़रत अय्यूब पर मुश्किलात और मसाइब के पहाड़ टूट पड़े। खला के गोदामों में अचानक आग लग गई और आपका सारा मालो असबाब जलकर राख हो गया। इस पर हज़रत अय्यूब ने सब्र किया और अल्लाह की रज़ा में राजी रहे। फिर कुछ दिन गुजरे कि डाकुओं ने आपके गुलामों और नौकरों को मारकर आपका सारा मालो मवेशी लूट लिया। अब हज़रत अय्यूब की कुल जमा पूंजी बर्बाद हो चुकी थी, लेकिन आपने सब्र का दामन थामे रखा और अल्लाह के हजूर किसी बात का कोई भी शिकवा ना किया। फिर एक दिन जब आपकी औलादे एक मकान में बैठे खाना खा रहे थे कि अचानक मकान की छत गिर गई और वो सब उसी जगह फोत हो गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास अब न माल था, न मवेशी, न घर और न ही औलादें। खुशहाली की एक इलामत भी बाकी ना रही। पे दर पे ऐसी तबाही और ऐसे वाक़यात से लोग हवास खो बैठे, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की रोशन पेशानी पर एक शकन तक नहीं आई। हज़रत अय्यूब के घर के बाहर आपके पैरोकारों और कौम के लोगों का हजूम इकट्ठा हो गया और हज़रत अय्यूब की इस खस्ता हाली और मसाइब पर गरियाजारी करने लगे। हज़रत अय्यूब ने इस वक्त फरमाया कि मैं अपनी माँ के पेट से बरहना पैदा हुआ था और बरहना ही दुनिया से जाऊँगा। या अल्लाह, आपने मुझे ये सब कुछ दिया था और आपने ही अपनी अमानत वापस ले ली। हज़रत अय्यूब का सब कुछ ख़त्म हो चुका था, लेकिन अभी मज़ीद सख्त आजमाइश से गुजरना बाकी था। कुछ दिन बाद हज़रत अय्यूब ने अपने बदन में खारिश महसूस की और आहिस्ता आहिस्ता ये खारिश एक मोजी बीमारी में बदल गई। आपके पैरों तलवे से लेकर सर की खाल तक सारे जिस्म पर तकलीफ दे बड़े बड़े फोड़े निकल आए, जिनमें टीसें उठती थी तो आप दर्द से बेचैन हो जाते थे। आप राख पर बैठे रहते और राख जिस्म पर डालते रहते थे। इस मोजी बीमारी और फोड़े को देखकर हज़रत अय्यूब के अजीज़ों और रिश्तेदारों ने आपसे कतई ताल्लुक़ कर लिया। लोग आपसे अलग हो गए और आपके पास आना जाना बंद कर दिया। इस मुश्किल वक्त में सिर्फ आपकी अहलिया आपके साथ रही। आपकी ज़ौजा मोहतरमा ने बीमार शोहर की तीमारदारी में कोई कसर ना छोड़ी, मेहनत मजदूरी करके अखराजात पूरी करती रही और हज़रत अय्यूब की खूब खिदमत की, लेकिन बीमारी दिन ब दिन बढ़ती चली गई। इसी दौरान एक दिन शैतान एक तबीब की शक्ल में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीवी को मिला। उन्होंने उसे तबीब समझकर इलाज की दरख्वास्त की तो शैतान ने कहा
کہ میں ان کا علاج کروں گا، لیکن اس شرط پہ کہ اگر ان کو شفا ہو جائے تو یوں کہہ دیں کہ تو نے شفا دی، میں اور کچھ نذرانہ نہیں چاہتا۔ حضرت ایوب کی بیوی نے آپ کو اس طبیب کے متعلق بتایا تو حضرت ایوب نے فرمایا کہ وہ تو شیطان تھا۔ میں عہد کرتا ہوں کہ اگر اللہ نے مجھے شفا دی تو میں تجھ کو 100 کوڑے ماروں گا، کیونکہ تو اس کی باتوں میں آ گئی۔ حضرت ایوب کو بہت رنج ہوا کہ میری بیماری کی وجہ سے شیطان کا یہاں تک حوصلہ بڑھ گیا کہ اس نے میری ہی بیوی سے ایسے کفریہ کلمات کہلوانا چاہے جو کفر و شرک کے الفاظ ہیں۔ اسی طرح وقت گزرتا رہا، آپ کی تکلیف بڑھتی چلی گئی، جسم کا کوئی بھی حصہ پھوڑوں سے محفوظ نہ رہا۔ حضرت ایوب شہر کے ایک ویران کونے میں جا بسے۔ اس مشکل وقت میں بھی آپ ہر وقت اللہ کی عبادت اور شکر ادا کرتے اور ہر وقت زبان پر اللہ کا نام ہوتا۔ اب تکلیف اتنی زیادہ بڑھ گئی کہ آپ کا گوشت جسم سے جڑ چکا تھا اور صرف ہڈیاں اور پٹھے رہ گئے تھے۔ ایک دن آپ کی بیوی نے کہا کہ اگر آپ اللہ سے دعا کریں تو اللہ اس بیماری سے آپ کو ضرور نجات دلوائے گا۔ آپ علیہ السلام نے جواب دیا کہ اللہ نے 70 سال تک مجھے صحیح سلامت رکھا، اب کم از کم 70 سال تک تو میں صبر کر لوں۔ یہ سن کر ان کی بیوی خاموش ہو گئی اور رونے لگی۔ ایک دن کا واقعہ ہے کہ حضرت ایوب کے بھائی ان سے ملنے آئے اور دور کھڑے ہو کر کہا کہ اگر آپ کے اندر کوئی بھی بھلائی ہوتی تو اس طرح بیماریوں میں مبتلا نہ ہوتے، جس پر حضرت ایوب بہت غمزدہ ہوئے۔ روایتوں کے مطابق حضرت ایوب اس بیماری میں 18 سال تک تکلیف میں رہے، ایک قول کے مطابق 3 سال اور ایک کے مطابق 7 سال تک۔ برسوں مشقتیں اور تکلیف جھیلنے کے بعد بھی آپ برابر صبر و شکر کرتے رہے، اور پھر آپ نے اللہ کے حکم سے یوں دعا مانگی کہ بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے، لہٰذا اب امتحان کی گھڑیاں ختم ہوئی۔ آپ خدا کی آزمائش میں پورے اترے اور امتحان میں کامیاب ہو گئے۔ حضرت ایوب کی دعا بارگاہ الہی میں قبول کر لی گئی۔ انہوں نے اپنا پاؤں زمین پر مارا، جہاں سے ٹھنڈے اور شیریں پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ پھر آپ نے اپنے کمزور اور لاغر جسم کو گویا اس چشمے کے پانی سے باہر ڈال دیا۔ جیسے جیسے جسم پر پانی پڑتا، جسم میں توانائی آتی جاتی۔ آپ دیر تک نہاتے رہے، یہاں تک کہ مکمل طور پر صحت مند ہو گئے۔ حضرت ایوب کے لیے اللہ نے جنت سے جوڑے بھیجے، جسے آپ نے پہن لیا اور وہاں سے ہٹ کر ایک طرف بیٹھ گئے۔ اس دوران آپ کی بیوی وہاں موجود نہیں تھی۔ جب ان کی بیوی وہاں تشریف لائی تو انہیں پہچان نہ سکی۔ انہوں نے آپ سے ہی پوچھا کہ اے اللہ کے بندے، یہاں ایک آفت زدہ شخص ہوتا تھا، وہ کہاں گیا؟ اس پر حضرت ایوب نے فرمایا کہ میں ہی ایوب ہوں۔ انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے بندے، آپ مجھ سے مذاق کرتے ہیں؟ حضرت ایوب نے کہا کہ میں ہی ایوب ہوں، اللہ نے مجھے میرا جسم لوٹا دیا ہے۔ اللہ کے معجزے سے اس پانی کی برکت سے حضرت ایوب اور ان کی زوجہ دونوں صحت مند ہو کر پھر سے جوان ہو گئے۔ آپ اپنی بستی میں واپس لوٹ آئے۔ اللہ نے دوبارہ آپ کو مال مویشی، اولادیں اور اسباب و سامان پہلے سے بھی مزید بڑھ کر عطا فرمایا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت ایوب کے 2 کھلیان تھے، ایک گندم کا اور ایک جو کا کھلیان تھا۔ اللہ نے 2 بادل بھیجے، ایک بادل گندم کے کھلیان پر اس قدر برسا کہ سونے سے بھر دیا، اور دوسرے بادل نے ایک کھلیان کو چاندی سے بھر دیا۔ حضرت ایوب نے 4 پشتوں تک اپنی نسل کو پھلتے دیکھا اور 140 سال کی عمر میں آپ کی وفات ہوئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے اس واقعے سے ہمارے لیے یہ پیغام ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کا بھی خدا کی طرف سے امتحان ہوا کرتا ہے، اور جب وہ امتحان میں کامیاب اور آزمائش میں پوری اترتے ہیں تو خداوند ان کے مراتب اور درجات میں اتنی اعلیٰ سربلندی عطا فرما دیتا ہے کہ کوئی انسان اس کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ اگر انسان جان لے کہ امتحان کے بعد اس کو کیا کچھ حاصل ہونے والا ہے تو پھر وہ امتحان سے نفرت نہیں بلکہ محبت کرنے لگے گا۔ صبر کرنا بے خبروں کی صفت ہے۔ صبر زندگی کے آداب سکھاتا ہے۔ صبر بندے کو اسفل سے اعلیٰ کی جانب لے جانے والی قوت ہے۔ سامعین، امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔